नाज़रीन अभी लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है। कुछ लेटेस्ट डेवलपमेंट मैं आपके सामने रखती हूँ क्योंकि मैं पहले ही अर्ज कर रही थी आप लोगों के सामने कि SIC जो है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, उसकी मखसूस नशस्तों का मसला हुआ, उसकी मखसूस नशस्तों के ऊपर वो सुप्रीम कोर्ट गई। सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद जो है 12 जुलाई को डिसीजन आया। 12 जुलाई के डिसीजन पे हुकूमत रिव्यू में चली गई और ECP ने क्लैरिफिकेशन मांग ली। क्लैरिफिकेशन के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप एज जो हमारा डिसीजन है उसको इंप्लीमेंट करें और मखसूस नशस्तें दे SIC यानी PTI को, नॉट SIC PTI को देंगे, क्योंकि इससे पहले 12 जुलाई को ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट कह चुकी थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो एज अ पार्टी एग्जिस्ट करती है ना। उसके बाद क्या हुआ है कि नेशनल असेंबली के स्पीकर का खत गया ECP को कि किसी सूरत में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पार्टी एज अ पार्टी नहीं एग्जिस्ट करती है। आप हमारे कानून को जिसका रेट्रोस्पेक्ट पे इतलाक होता है उसकी रिस्पेक्ट कीजिए। और अभी सूरत हाल क्या हुई है वो मैं आपको बताती हूँ। ये बड़ा टू एंड फ्रो चल रहा है, प्रॉपर पुल एंड पुश वाली सिचुएशन है। पार्लियामेंट की कानून साजी के इख्तियार के बारे में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने क्या कहा। टैक्स का एक मुकदमा था जिसके अंदर उन्होंने जजमेंट दिए, फैसला सुनाया। 41 पेजेस पे ये मुनहसर है। उसके अंदर कहा है पार्लियामान की कानून साजी का इख्तियार जो है वो आइन में दी गई हुदूद के ताबे है। वो आइन की हुदूद से आप इधर उधर नहीं हो सकते हैं। पार्लियामेंट और सूबाई असेंबलियों को आर्टिकल 142 के हवाले से कानून साजी का जो इख्तियार है वो देता है, आर्टिकल 142। अब इसके अंदर पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी भी कर सकती है जिसका माजी से इतलाक हो, यानी रेट्रोस्पेक्टिव कानून साजी। बट कानून जो है वो माजी से इतलाक होना आइन से मशरूत है, यानी हर कानून साजी रेट्रोस्पेक्टिव नहीं हो सकती। ये डायरेक्ट हिट है उस कानून साजी को जो इस टाइम पे करके नेशनल असेंबली के स्पीकर ने खत लिखा है। कहते हैं कि जी लफ्ज आइन से मशरूत का मतलब वाज़ेह है और कानून साजी जो है आइनी हुदूद के मुताबिक ही मुमकिन है। आइन पार्लियामान पर पाबंदी आयद करता है कि आर्टिकल 9 और 28 में दिए गए हुकूक खत्म नहीं किए जा सकते। आर्टिकल 12 के मुताबिक फौजदारी मामलात में कवानीन का माजी से इतलाक नहीं हो सकता। सिर्फ आइन शिकनी से मुतालिक फौजदारी मामले पर कानून साजी माजी से हो सकती है, यानी रेट्रोस्पेक्टिवली हो सकती है। सिविल हुकूक को माजी से लागू करने का पार्लियामान और सूबाई असेंबली का इख्तियार नहीं है। अब दूसरी तरफ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की बात कर रहे थे हम लोग। उसकी कमेटी जो है वो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इस टाइम पर इजलास चल रहा है और इजलास के अंदर जस्टिस अमीनुद्दीन की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के अंदर नामजदगी हुई और उसके बाद बुलाया गया। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसके अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो मौजूद नहीं है। उन्होंने कहा है कि मसरूफियत है इसलिए इजलास में शिरकत नहीं कर सकते। सो अब प्रॉपर हम लोगों को दो इदारे आमने सामने नजर आ रहे हैं। आबिद जुबैरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, राजा खालिद महमूद साहब मौजूद हैं, दोनों सीनियर लॉयर्स हैं। थैंक यू वेरी मच जेंटलमैन फॉर ज्वाइनिंग। आबिद जुबैरी साहब आपसे ही आगाज करते हैं। ये एक तरफ से एक वार होता है तो दूसरी तरफ से रिटर्न होता है। शिकवा जवाब शिकवा की एक तवील कहानी चलती चली जा रही है। वेयर इज इट गोइंग टू एंड? ये तो लीगल बैटल लग रही है। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए इसमें इंस्टीट्यूशंस तबाह हो रहे हैं। आप देखिए कि ये कभी हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट किसी चीज़ का फैसला करे और आइन उसको इख्तियार देता है कि वो फैसला करे चाहे आपको पसंद हो या नहीं, और आर्टिकल 190 के तहत वो सब पे बाइंडिंग होता है, इंक्लूडिंग पार्लियामान पे भी, एग्जेक्टिव पे। फिर एक स्पीकर साहब ख़त लिखें कि जी जो मैं कह रहा हूँ वो सही है, कानून साजी हो गई। अब एक कानून साजी के ज़रिए आप एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को ख़त्म नहीं कर सकते, वो पीछे से इतलाक़ करने के बावजूद भी। और ये जो आपने अभी एक केस का, टैक्स वाले केस का हवाला दिया, इसके अलावा और भी बहुत सारी मिसालें हैं कि आप ज़रूर वैलिडेशन कर सकते हैं लेकिन आइन के दायरे इख्तियार को रहते हुए। अब 11 जजों ने इंक्लूड बशमूल चीफ जस्टिस ने कहा ये सीटें जो थीं ये PTI की थी। आपने मेजॉरिटी फैसले में कह दिया कि जी वो जो 41 लोग थे वो अपना बयान हल्फी दे दें अगर वो उनको शामिल हो जाए। फिर खुद ही क्लैरिफिकेशन मांगी इलेक्शन कमीशन, उन्होंने वजाहत कर दी कि ये सब सीटें PTI की, आप इसका नोटिफिकेशन इशू करें। आज उन्होंने पार्लियामेंट या स्पीकर या इलेक्शन कमीशन क्या ही मजाज हो सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ना माने? वो एक्ट लगा के आप जजमेंट को रिवर्स थोड़ी कर सकते हैं। पार्लियामेंट कोई अपीलेट बॉडी तो नहीं है कि आप सुप्रीम कोर्ट पर अपील वहां जाएगी। आप सब पाबंद हैं इसके। ये देखिए जो खिलवाड़ हो रही है आइन के साथ, इसमें कोर्ट भी डिवाइडेड। और कोर्ट आप देखिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, मैं हैसियत सदर उस वक्त मैंने नोटिस पे था, मैंने इसके अपोज किया था कि चीफ जस्टिस साहब की पावर और पार्लियामान को इस तरह अपने रूल्स बनाने में इख्तियार ना दें सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। का मतलब होता है जो पहले कोई कानून या आइन के अंदर कोई बात है उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स नहीं बना सकती जो 1980 के बने हुए थे। आज इन्होंने प्रैक्टिस प्रोसीजर को एक ऑर्डिनेंस के दिया, क्योंकि
فائز عیسیٰ صاحب ہو سکتا ہے ان کے وہ جو 2 اور ججز تھے اس کمیٹی میں، وہ شاید فائز عیسیٰ صاحب ان کو کنٹرول نہیں کر سک رہے تھے یا ان کی بات سے وہ متفق نہیں تھے. آپ نے خود کہا، کئی دفعہ کہا بیٹھ کے، اور اس کیس میں آپ دیکھ لیجیے میرا جو ان سے مکالمہ تھا اس وقت، آپ نے کہا میں اپنی چیف جسٹس کی پاور ختم کرنا چاہتا ہوں، میں خود اپنی بات. اس وقت میں نے کہا تھا کہ سر آپ ایک چیف جسٹس ہیں، آگے والے بھی چیف جسٹس ہیں، لیکن آپ پارلیمان کو اس طرح اختیار نہیں دے سکتے، تو آپ نہ کریں. آج دیکھیں ایک آرڈیننس صرف اس وجہ سے نکال دیا گیا تاکہ وہ 63A کا کیس بھی لگ جائے. ہو سکتا ہے آپ دیکھیں وہ لگ جائے گا اگلے ہفتے، تاکہ وہ اس کو ریورس کر دیں، اور ریورس کر کے اس کا افیکٹ یہ ہوگا کہ جو ایک منحرف ممبر ہوگا وہ ووٹ بھی دے گا، اس کا ووٹ کاؤنٹ بھی ہوگا. اور یہ تو اس طرح سے آپ کوشش انحراف کرائیں گے ممبران سے، پھر آپ کو مل جائے گی میجورٹی، اور پھر آپ اپنی ترمیم پاس کرا لیں گے، انلیگل ترمیم. یہ بات وہی ہوئی کہ قانون کو اس طریقے سے استعمال کیا جائے کہ سم ہاؤ دی ادر کوئی فائدہ ہو سکے. یہ ایک امپریشن بھی جا رہا تھا. سپریم کورٹ کی بات نہیں مان رہے جی. سپریم کورٹ کی بات کو قانون سازی کر کے ریٹروسپیکٹ میں تبدیل کرنا. راجہ خالد صاحب، یہ ابھی تو میں زبیر صاحب آپ کی طرف واپس آتی ہوں. راجہ صاحب، اب سپریم کورٹ نے ایک اور کیس تھا، ٹیکس کا کیس تھا، لیکن کلیرٹی انہوں نے انڈائریکٹلی، وہ کہتے ہیں ایک تیر سے 2 نشانے والی سچویشن ہوئی ہے، انہوں نے وہاں بھی بتا دیا ریٹروسپیکٹ کے اندر آپ یہ والا قانون سازی نہیں کر سکتے، جس کے اوپر ہم نے 3 لیٹرز جاتے ہوئے دیکھے. نیشنل اسمبلی کا اسپیکر، پنجاب اسمبلی کے اسپیکر، سندھ اسمبلی کے اسپیکر. سو اب کلیریفائی ہو گیا، یا اب اس کے آگے کوئی گورنمنٹ کے پاس کوئی اور داؤ پیچ ہے؟ دیکھیے انیکا، پہلی بات تو یہ ہے کہ سوال یہ ہے پوری قوم کے سامنے، لا میکرز کے سامنے، جو قانون دان ہیں اس ملک کے، ان کے سامنے، کہ پارلیمان کا جو اختیار ہے، پارلیمنٹ کا جو اختیار ہے قانون سازی کا، اسے سلب کیا جا سکتا ہے. کانسٹیٹیوشن کو کورٹ ایمنڈ کر سکتی ہے. آپ دیکھیے 63A کو کیسے ایمنڈ کیا گیا، اور جو نو کانفیڈنس کا آرٹیکل تھا اسے ریڈنڈنٹ بنا دیا سپریم کورٹ کے اس فیصلے نے. پھر یہ جو 12 جولائی والا فیصلہ ہے اس میں آپ دیکھ لیں کہ کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 51 کے پرووائزو میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جو انڈیپینڈنٹلی لوگ الیکٹ ہوں گے، ممبرز الیکٹ ہوں گے، دے میں جوائن اینی پولیٹیکل پارٹی ود ان 3 days. تو 3 دنوں کے اندر انہیں پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کرنا ہے. آپ نے 15 دن کہاں سے دے دیے؟ جو یہ ججمنٹ تھی 12 جولائی والی، اٹ واز پاسڈ ان ڈیروگیشن آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. 11 ججز کو نہیں پتا ہوگا کہ قانون کے مطابق کیا ہونا ہے؟ نہیں، یہی میں عرض کرتا ہوں، میں آتا ہوں اس طرف. انکلوڈنگ چیف جسٹس. ان ججز کو اگر پتا ہوتا نا، معذرت کے ساتھ، اس ملک کے اندر مولوی تمیز الدین کیس کا فیصلہ کیا انہوں نے، وہ اس وقت کے کانسٹیٹیوشن کے خلاف تھا، اس وقت کے لا کے خلاف تھا، اس وقت کا جو انصاف تھا، انصاف کے جو بنیادی اصول ہیں ان کے خلاف تھا. یہاں پہ 200 کیس کا فیصلہ اسی جوڈیشری نے کیا، اس میں بھی انہوں نے بالکل جورسپروڈنس تبدیل کر کے رکھ دی، اور کیلسن تھیوری انٹروڈیوس کروائی گئی ہنری کیلسن کی، جو بہت پہلے دفن ہو چکی تھی برطانیہ میں بھی. پھر آپ دیکھیں کہ اسی ملک کے اندر نصرت بھٹو کیس آیا، اسی ملک کے اندر ظفر علی شاہ کیس ہے. وی ہیو اے لانگ ہسٹری. راجہ صاحب آئی انڈرسٹینڈ، لیکن بس مجھے ایک بات بتا دیجیے گا، مجھے یہ بات بتا دیجیے گا کہ اب جو یہ فیصلہ آیا وہ کہہ رہا ہے کہ فوجداری معاملات کے اندر بھی، جہاں سول حقوق کو ماضی سے لاگو کرنے پر پارلیمان اور صوبائی اسمبلی کا کوئی اختیار نہیں ہے، آرٹیکل 12 کے مطابق فوجداری معاملات کے اندر جو ہے وہ قوانین کا ماضی سے اطلاق نہیں ہو سکتا، صرف اور صرف فوجداری معاملے پر قانون آئین شکنی ہو رہی ہو تب پھر ماضی سے اطلاق ہو سکتا ہے. از دس کریکٹ؟ یہ ہے کہ آپ نے وہ پہلے والے فیصلے کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. کبھی کسی کیس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس کی ڈیٹیل ججمنٹ کیوں نہیں دیتے؟ اتنا عرصہ ہو گیا، 12 جولائی کو فیصلہ آیا تھا، 12 اکتوبر آنے کو ہے، آپ کی ڈیٹیل ججمنٹ کیوں نہیں آ سکی؟ تاکہ ساری اس معاملے کو، اس قیاس کو، اس کنفیوژن کو، اس تذبذب کو آپ کلیئر کر دیں. آپ الیکشن کمیشن، آپ میلافائڈی دیکھیں انفارچونیٹلی، کہ آپ الیکشن کمیشن کو اسی دن آپ یعنی 25 جولائی کو الیکشن کمیشن آف پاکستان وہ آپ سے کلیریفیکیشن مانگتا ہے، آپ سے وضاحت چاہتا ہے، آپ اسے ڈیسائیڈ نہیں کرتے. جس دن گورنمنٹ آئینی پیکج لا رہی تھی آپ نے کلیریفیکیشن دے دی، آپ نے قطن کاز لسٹ جاری نہیں کی، آپ نے کسی کو نوٹس نہیں کیا، آپ نے کسی کو سنا نہیں، سماعت نہیں کی، کورٹ کہاں پہ بیٹھی، آپ نے ایک آرڈر پاس کر دیا. یہ جب اس طرح کے معاملات ہوں گے تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا شروع میں کہ پھر آئینی ادارے آپس میں
टकराएंगे, एक दूसरे के खिलाफ खड़े होंगे, जब आप अपने डोमेन से बाहर आएंगे, आपका क्या काम है? गॉट योर पॉइंट